मुग़ल शहज़ादी नरगिस नज़र की दुख भरी कहानी। शहज़ादी नरगिस नज़र मिर्ज़ा शाहरुख सुपुत्र बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की बेटी थीं। सन 1857 के गदर में उनकी उम्र 17 साल की थी। लाल किला दिल्ली के दीवान ख़ास और मोती मस्जिद के पश्चिम में गोरा बाग के पूर्व में एक पत्थरों का तालाब है, जिसके बीच में एक सुंदर महल बना हुआ है और इसके उत्तर से नहर आती है। संगमरमर की झिल्कियाँ और चिरागदान बने हुए हैं। इस पर से नहर का पानी गुजरता हुआ इस तालाब में आता था। मिर्ज़ा शाहरुख बहादुर इसी जल महल में रहते थे। उनकी बीवी का इंतकाल हो गया था, इसलिए मिर्ज़ा साहब को अपनी बेटी नरगिस नज़र से बहुत ही प्यार था। जल महल को कश्मीरी शालों, रूमी कालीनों और बनारसी कपड़ों से बहुत ही सजाया गया था। नरगिस नज़र को महल के श्रृंगार का बहुत शौक़ था और वो इस मामले में बहुत शौकीन थी। उनका महल सारे किले में सब हवेलियों और महलों से ज़्यादा सुंदर और सजा हुआ समझा जाता था। नरगिस नज़र सवेरे सूरज निकलने के बाद उठती थीं। गर्मी के दिनों में उनका छप्पर खर आंगन में बिछाया जाता था, जहाँ संगमरमर का फर्श था। छप्पर खट के पाए और डंडे सोने के थे और उन पर नगीने जड़े हुए थे। सुंदर रेशमी कपड़े की मसहरी थी। अंदर रेशमी तकिए रखे रहते थे। 4 कोमल और नरम तकिए सिरहाने होते थे। सिरहाने के तकियों के पास ही 2 छोटे छोटे गोल गोल तकिए होते थे, जिनको गल तकिया कहा जाता था। ये तकिए गाल के टेक के लिए थे। अगर शहजादी का सिर तकियों से नीचे आ जाए तो गल तकिए उनके गाल को तकलीफ से बचा लें। बड़े बड़े 2 तकिए दोनों पहलुओं में होते थे कि शहजादी साहिबा अपने घुटनों को सहारा ना दे सके। रात को जब नरगिस नज़र मसहरी के अंदर जाती थीं तो मोलसरी, जूही और चंपा के फूल उनके गल तकियों के पास रखे जाते थे, ताकि रात को उनकी खुशबू शहजादी को मुअत्तर करती रहे। नरगिस नज़र के मसहरी में जाते ही नाचने वाली छोकरियाँ आ जाती थीं और धीमे सुरों में गाती थीं। तब शहजादी को नींद आती थी। सवेरे भी सूरज निकलने से पहले ये नाचने गाने वाली लड़कियां मसहरी के पास आकर गाती थीं और उनकी सुरीली आवाज़ों को सुनकर शहजादी साहिबा बेदार होती थी। उठने के बाद शहजादी मसहरी के अंदर बैठ जाती और देर तक जमाइयाँ लेती, अंगड़ाइयाँ लेती और गाने वाली लड़कियां उनसे हंसी की बातें करती। एक कहती है, हुजूर जमाई आती है, रुमाल हाजिर करूं, मुंह को ढक लीजिए। दूसरी कहती, सरकार अंगड़ाई देखने को तालाब की मछलियां बेबस होकर पानी के ऊपर चली आ रही हैं। नरगिस नज़र आंखें मलकर और मुस्कुराकर कहती, चल दूर हो मुई, हर बार कैसी झूठी बातें सुनाती हैं। तो छोकरी कहती है, मैं झूठ कहती हूँ या सच, आईने से पूछ लीजिए, वो भी सामने आपको देख रहा है। इसके अंदर भी तो बाल बिखर रहे हैं, वो भी तो मेहंदी लगी लाल लाल उंगलियां ऊंची करके सरकार की अंगड़ाई की तारीफ कर रहा है। वहाँ भी तो एक मस्ती छाई हुई है। तीसरी कहती, सूरज की किरणें लाल लाल बादलों से ऐसे निकली जैसे सरकार के लाल लाल होठों से सफ़ेद सफ़ेद दांत, और ये गाल तो तड़के का नूर है। बाल बिखर कर जो चेहरे पर आए हैं तो ऐसा मालूम होता है कि 14वीं रात के चांद पर बादल छाए हुए चले आए हैं, मगर चांदनी से मात खाकर उनका कलेजा फट गया है और चांद के चारों तरफ अपने कलेजे के टुकड़े को बिखेर दिया है। नरगिस नज़र ये बातें सुनकर मुस्कुराती हुई मसहरी के बाहर आती, चौकी पर बैठ जाती, फिर बाहर आकर खली और बेसन से मुंह हाथ धोती और फिर जोड़ा बदल जाता। नाश्ता किया जाता। इसके बाद घर की साज सज्जा को खुद जाकर देखती। चीज़ों को संवारने में नई नई इजादें यानी आविष्कार होती। दोपहर के खाने के बाद गाना होता। शाम को चमन में गुलगश्त यानी फूलों की सैर का मामूल पूरा किया जाता। रात के खाने में बड़ी बहार होती। बाजे बज रहे हैं, गाने हो रहे हैं और मुसाहिब लड़कियां सहेलियां के साथ खाना खाया जा रहा है। जिस रात बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र लाल किले से निकलकर हुमायूं के मकबरे में गए और विश्वास हो गया कि सवेरे अंग्रेज़ दिल्ली पर विजय पालेंगे, तो नरगिस नज़र चुपचाप जल महल के किनारे पर खड़ी चांदनी को देख रही थी। उनकी परछाई तालाब में पड़ रहा था और पानी में अपना परछाई देखकर उन्हें एक अजीब सा नशा महसूस हो रहा था। यकायक उनके पिता मिर्ज़ा शाहरुख अंदर आए और उन्होंने कहा, नरगिस बेटा,
میں ابا حضرت بہادر شاہ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ تم ابھی چلو گی یا سواری کا بندوبست کر دوں؟ سویرے آ جانا۔ نرگس نظر نے کہا ابا جان آپ بھی ابھی نہیں جائیں، پچھلی رات میرے ساتھ چلیے گا۔ میں دادا حضرت کے ساتھ جانا مناسب نہیں سمجھتی۔ انگریز فوج ان کی تلاش کریں گی اور جو لوگ ان کے ساتھ ہوں گے وہ سب مجرم سمجھے جائیں گے۔ اس لیے ہمایوں کے مقبرے میں دادا حضرت کے ساتھ جانا ٹھیک نہیں ہے۔ غازی نگر یعنی غازی آباد میں چلیے، وہاں میری انا کا گھر ہے اور سنا ہے کہ وہ بہت اچھی اور سرکشت جگہ ہے۔ بھیس بدل کر چلنا چاہیے۔ جب یہ بلا دور ہو جائے گی تو پھر یہاں آ جائیں گے۔ مرزا نے کہا اچھا، جیسی تمہاری رائے ہو۔ غازی نگر جانے کے لیے رتھوں کا بندوبست کرتا ہوں۔ تمہارے ساتھ کون کون جائے گا؟ نرگس نظر نے جواب دیا کوئی نہیں، صرف میں اکیلی چلوں گی، کیونکہ نوکروں کو ساتھ رکھنا بھی مناسب نہیں ہے اور پھر نوکر ساتھ جانے کے لیے راضی بھی معلوم نہیں ہوتے۔ مرزا سن کر باہر چلے گئے اور نرگس نظر چاند اور تالاب کے چاند کے پرچھائی کو دیکھنے لگی۔ کچھ دیر بعد نرگس نظر نے ملازم عورتوں کو آواز دی، لیکن کسی نے جواب نہیں دیا۔ پتہ چلا کہ سب بھاگ گئے ہیں اور نرگس نظر سارے جل محل میں اکیلی ہے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ نرگس نظر نے حاکمانہ آواز دی اور جواب میں کوئی نہیں بولا۔ نرگس نظر گھبرا کر محل کے اندر گئی۔ بتیاں جل رہی تھیں مگر کوئی موجود نہ تھا۔ نرگس نظر کو اندر ڈر لگا اور پھر باہر آنگن میں آ گئی۔ قلعے میں جگہ جگہ سے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ چاروں طرف سے لوگ گھروں کو چھوڑ کر باہر نکل رہے ہیں۔ نرگس نظر نے بہت دیر تک اپنے پتا کی راہ دیکھی لیکن وہ نہیں آئے۔ نرگس نظر نے گھبرا کر رونے لگی۔ رات کے 2 بجے ایک خواجہ سرا محل میں آیا اور اس نے کہا صاحب عالم یعنی مرزا شاہ رخ نے فرمایا ہے کہ انگریزی جاسوس میری تلاش میں قلعے کے اندر اور باہر چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں۔ میں تمہارے ساتھ غازی نگر نہیں جا سکتا۔ سواری کا انتظام کر دیا ہے، تم خواجہ سرا کے ساتھ چلی جاؤ اور میں بھیس بدل کر کہیں چلا جاتا ہوں۔ نرگس نظر نے گھبرا کر کہا آخر کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ خواجہ سرا بولا مجھے معلوم نہیں۔ نرگس نظر نے حاکمانہ لہجے میں کہا جا یہ معلوم کر کے آ کہ ابا حضرت کہاں جانے والے ہیں۔ وہ کپڑے بدل کر میرے ساتھ غازی نگر کیوں نہیں چل رہے ہیں؟ خواجہ سرا ترنت واپس گیا اور نرگس نظر آنگن میں ٹہلتی رہی۔ کچھ دیر کے بعد خواجہ سرا واپس آیا اور اس نے کہا ابا حضرت سائز کے کپڑے پہن کر قلعے کے باہر چلے گئے ہیں اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں گئے ہیں۔ آپ کی سواری کے لیے رتھ تیار ہے۔ نرگس نظر کو رونا آ گیا۔ ان کی زندگی میں یہ پہلا موقع تھا کہ انہوں نے نہایت بے کسی اور بے بسی کی حالت میں ہچکیاں لے کر آنسو بہائے۔ انہوں نے جواہرات کا صندوق اور کچھ ضروری کپڑے ساتھ لیے جن کو خواجہ سرا نے اٹھا لیا اور جل محل سے نکلے اور سوار ہونے سے پہلے مڑ کر جل محل اور اس کی ساج سجا کو بہت دیر تک کھڑے ہو کر دیکھا اور پھر کہا کہ خبر نہیں کہ تجھ کو پھر دیکھنا نصیب ہوگا یا آج تو ہمیشہ کے لیے مجھ سے جدا ہو رہا ہے۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ نرگس نظر رتھ میں بیٹھی غازی نگر کی اور جا رہی تھی۔ سویرے 8 بجے وہاں پہنچ گئی۔ راستے میں ان کو بہت سے لوگ آتے جاتے ملے مگر کسی نے ان کے رتھ کو روکا نہیں۔ غازی نگر میں نرگس نظر کی انا کا گھر مشہور تھا۔ جوں ہی نرگس نظر ان کے گھر سامنے رتھ سے اتری، انا دوڑی ہوئی گھر سے آ گئی اور اس نے دونوں ہاتھوں سے شہزادی کی بلائیں لی اور اندر لے جا کر بٹھایا اور اپنی حیثیت سے بڑھ کر ان کا آدر ستکار کیا۔ نرگس نظر 2-3 روز انا کے گھر میں آرام سے رہیں۔ اچانک خبر پھیل گئی کہ بادشاہ پکڑے گئے ہیں، شہزادی کی ہتیا کر دی گئی ہے اور فوج غازی آباد کو لوٹنے آ رہی ہے۔ نرگس نظر نے جواہرات کا صندوق انا سے کہہ کر زمین میں دبوا دیا اور مصیبت کا انتظار کرنے لگی۔ تھوڑی دیر میں سکھ فوج نے غازی آباد میں پرویش کیا اور باغیوں کی تلاش شروع کر دی۔
मुखबिरों ने कहा कि बादशाह की पोती अपनी अन्ना के घर में मौजूद है। 2 सिख सरकार 4 सिपाहियों के साथ अन्ना के घर में आए और अन्ना के सब घर वालों को पकड़ लिया और नरगिस नज़र कोठरियों में छिप गई, लेकिन उसको भी किवाड़ तोड़कर बाहर निकाला गया और बेपर्दा सामने खड़ा किया गया। सरदार ने पूछा, क्या तुम बहादुर शाह की पोती हो? नरगिस नज़र ने कहा, मैं एक आदमी की बेटी हूँ। बादशाह की औलाद होती तो इस गरीब घर में क्यों आती? अगर खुदा ने बादशाह की पोती बनाया होता तो मुझको तुम इस तरह बेपर्दा सामने खड़ा न करते। तुम हिंदुस्तानी हो, तुमको शर्म नहीं आती कि अपने मुल्क की औरतों पर जुल्म करते हो? सरदार ने कहा, तुमने क्या जुल्म किया? हम तो ये जानना चाहते हैं कि तुम कौन हो। हमने सुना है कि तुम बहादुर शाह की पोती हो और तुम्हारे बाप ने बहुत से अंग्रेज़ों, औरतों और बच्चों को किले के अंदर कत्ल किया था। नरगिस नज़र ने कहा, जो करता है वही भरता है। अगर मेरे बाप ने ऐसा किया होगा तो उनसे पूछो। मैंने कोई जुल्म नहीं किया, मैंने किसी को नहीं मारा। ये सुनकर दूसरा नौजवान सिख सरदार बोला, हाँ तो तुम आंखों से कत्ल करती हो, तुमको तलवारों से, हथियारों से मारने की क्या ज़रूरत है? नरगिस नज़र ने बहुत हौसले से जवाब दिया, हालांकि उसकी ज़िंदगी में पराए मर्दों से बात करने का ये पहला मौका था। खामोश रहो, बादशाहों से ऐसी बदतमीज़ी के साथ बात नहीं करते, तुम्हारी ज़बान गुद्दी के पीछे से निकाल ली जाएगी। जब नौजवान सरदार ये सुनकर बिगड़ा और उसने आगे बढ़कर नरगिस नज़र के बाल पकड़ लिए और ज़ोर से झटका दिया। बूढ़े सिख सरदार ने नौजवान सरदार को रोका और कहा, औरत के साथ ऐसी ज़्यादती करना मुनासिब नहीं। नौजवान सरदार ने ये बात सुनकर बाल छोड़ दिए। किराए की एक बैलगाड़ी मंगवाई गई और उसमें नरगिस नज़र को बिठाया गया। अन्ना और उसके घरवाले भी सब बंदी बनाकर पैदल साथ चले। नरगिस नज़र से पूछा गया, तुम्हारे जेवर, रुपया, पैसा कहाँ हैं? उसने कहा, मैं खुद ही जेवर हूँ, समझने वालों के लिए खुद ही जवाहरात और दौलत हूँ, मेरे पास कुछ और नहीं है। ये सुनकर दोनों सरदार चुप हो गए और बैलगाड़ी को दिल्ली की ओर ले चले। हिंडन नदी के पास गांव के जाटों और गुजरों ने सिख फौजियों पर बंदूक चलाई और देर तक आपस में लड़ाई होती रही। सिख थोड़े थे और गांव वाले ज़्यादा थे। सिख सब मारे गए और गांव वाले बंदियों को अपने साथ गांव में ले गए। गवारों ने नरगिस नज़र के शरीर पर जो 2-4 कीमती जेवर थे उनको उतार लिया और कीमती कपड़े भी उतरवा दिए और किसी चमारन का फटा हुआ लहंगा और कुर्ता और मैला दुपट्टा पहनने को दिया। नरगिस नज़र ने रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया और मजबूरी में तन ढकने को ये कपड़े पहने। थोड़ी देर में पास के गांव से कुछ मुसलमान गंवार आए और उनके नंबरदार ने नरगिस नज़र को गुजरों से ख़रीद लिया और अपने गांव में ले गया। ये लोग जात के रंगड़ थे और कुछ लोग तगा कौम के थे, मुसलमान थे। नंबरदार ने अपने लड़के का पैगाम दिया कि तेरी शादी उसके साथ कर दें। ये बूढ़ा आदमी था और उसका लड़का बिल्कुल गंवार था, लेकिन सूरत शक्ल का अच्छा था। नरगिस नज़र ने हाँ कर दी और गांव के काजी ने उनका निकाह पढ़ा दिया। नरगिस नज़र 3-4 महीने नंबरदार के घर में नई दुल्हन बनी आराम से दिन गुजारती रही। अंग्रेज़ों का कब्ज़ा पूरी तरह हो गया और उनके जासूस जगह जगह खबरें लेते हुए फिर रहे थे। किसी जासूस ने दिल्ली के हाकिम को खबर दी कि मिर्ज़ा बागी नहीं मिल सके, लेकिन उनकी बेटी फला गांव में फला नंबरदार के घर मौजूद है। अंग्रेज़ हाकिम ने इस गांव में पुलिस को भेजा। मेरठ की पुलिस ने आकर गांव को घेर लिया। नरगिस नज़र और उसके शौहर और ससुर को पकड़कर दिल्ली में लाया गया। हाकिम ने नरगिस नज़र से मिर्ज़ा के बारे में बहुत से सवाल पूछे, लेकिन जब उन्हें कोई अहम जवाब नहीं मिला तो हुक्म दिया कि नंबरदार और उसका बेटा बागी मालूम होते हैं और इन दोनों ने एक बागी की बेटी को रहने दिया है, इसलिए इन दोनों को जेल भेज दिया जाए और ये औरत दिल्ली में किसी मुसलमान के हवाले कर दी जाए। इस तरह नंबरदार और उसका बेटा 10-10 साल के लिए जेल भेज दिए गए। नरगिस नज़र से पूछा गया कि वो किसके यहाँ रहना चाहती है। शहजादी ने जवाब दिया
کہ اگر میرے خاندان کے لوگ دلی میں ہوں تو ان کے پاس بھیج دیا جائے۔ معلوم ہوا کہ تیموریہ خاندان کے لوگ ابھی تک چھپے ہوئے ہیں یا جنگلوں اور دیہاتوں میں رہتے ہیں۔ دلی شہر میں ابھی تک کوئی نہیں آیا، اس لیے نرگس نظر ایک مسلمان سپاہی کے حوالے کر دی گئی جو ان کو اپنے گھر میں لے گیا۔ اس سپاہی کی بیوی موجود تھی۔ اس نے دیکھا کہ ایک سندر جوان عورت گھر میں آئی ہے تو اس نے شوہر کو دوہتھڑ مارا اور نرگس نظر کو بھی دھکا دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ نرگس نظر کو کسی نے دھکا دیا۔ سپاہی نرگس نظر کو ساتھ لے کر اپنے ایک دوست کے یہاں چلا گیا۔ وہ بڑی عمر کے مسلمان تھے اور گھر میں اکیلے رہتے تھے۔ انہوں نے شہزادی کا حال سنا تو رونے لگے اور بہت پیار کے ساتھ اپنے گھر میں جگہ دی۔ نرگس نظر ایک رات آرام سے گھر میں سو رہی۔ دوسری رات کو نرگس نظر سوئی ہوئی تھیں کہ کچھ آدمیوں نے ان کا منہ اپنے ہاتھوں سے بند کیا اور اٹھا کر کہیں لے گئے۔ نرگس نظر نے بہت ہاتھ پاؤں مارے لیکن ان کی پکڑ اتنی مضبوط تھی کہ وہ بیچاری ہل بھی نہ سکیں۔ وہ لوگ اسی گاؤں کے رہنے والے تھے جہاں کے نمبردار کے بیٹے سے نرگس نظر کا نکاح ہوا تھا، مگر وہ دلی کے نکٹ ایک گاؤں میں لے گئے اور وہاں ایک چھپر میں ٹھہرایا اور چارپائی سونے کے لیے دی۔ یہ گاؤں بھی تگا مسلمانوں کا تھا۔ نرگس جس گھر میں رہتی تھی وہ نمبردار کا گھر تھا۔ 3-4 سال تک نرگس نظر اس گھر میں رہی۔ وہ سارے گھر کا کام کرتی تھیں لیکن گوبر تھاپنا اور دودھ دونا انہیں نہیں آتا تھا۔ 4 سال کے بعد ان کا شوہر جیل سے باہر آ گیا۔ وقت سے پہلے ہی سرکار نے اس کو رہائی دے دی۔ وہ نرگس نظر کو اس گاؤں سے اپنے گھر لے گیا جہاں ساری عمر گزار دی۔ ان کے کئی بچے ہوئے اور سن 1911 میں نرگس نظر کا انتقال ہو گیا۔ نرگس نظر کہتی تھیں کہ جب میں دلی کے نکٹ تگا نمبردار کے گھر میں رہتی تھی انہی دنوں برسات کا موسم تھا اور بادل گرج رہے تھے، بجلی چمک رہی تھی اور میں اکیلی اپنے چھپر میں موٹے کھدر کی ایک میلی چادر اوڑھے کھردری چارپائی پر لیٹی تھی۔ سپنے میں دیکھا جیسے محل میں سونے کے جڑاؤ چھپر کھٹ کے اندر لیٹی ہوں۔ جوہی اور چمپا اور مولسری کے پھول اور ریشمی تکیے میرے پاس ہیں اور گانے والی لڑکیاں دھیمے سروں میں گا رہی ہیں اور مجھے ایک عجیب لطف آ رہا ہے۔ اسی خواب کی حالت میں میں نے ایک گانے والی کو آواز دی کہ مسحری کا پردہ اٹھا اور مجھ کو سہارا دے کر بٹھایا۔ میں نے دیکھا کہ وہ دوڑی ہوئی آئی اور اس نے مجھے گود میں لے کر اٹھایا اور شوخی سے ذرا مجھ کو دبا بھی دیا۔ میں نے اس کو ایک تھپڑ مارا اور زور سے ہنسی تو میری آنکھ کھل گئی۔ اندھیرا بہت زیادہ تھا۔ مجھ کو اس خواب نے اور جل محل کی یاد نے بے قرار کر دیا۔ میں چھپر کے دروازے پر موٹے کھدر کی چادر اوڑھے ہوئے آخر کھڑی ہو گئی۔ میں بہت زور سے برس رہا تھا، بجلی چمکتی تھی تو آنگن کا پانی دکھائی دیتا تھا اور مجھے ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے میں جل محل کے آنگن میں کھڑی چاند اور تالاب میں اس کے عکس کا تماشا دیکھ رہی ہوں۔ جب سے مصیبت کے دن آئے تھے میں کبھی نہیں گھبرائی تھی اور نہ ہی کبھی اچھے دنوں کو یاد کیا تھا، لیکن آج پتہ نہیں کیا بات تھی کہ جل محل بار بار یاد آ رہا تھا اور یہ بھی خیال آتا تھا کہ ہندوستان کے بادشاہ کی پوتی ہوں اور اپنے پتا کی لاڈلی ہوں، اور یہ بھی خیال آتا تھا کہ میں 17 برس کی عمر تک شہزادی تھی اور آج ایک غریب اور نادار نوکرانی ہوں۔ میرے یہاں سارے قلعے سے اچھے اور سندر کپڑے تھے اور ہر چیز بہت صاف صفائی سے رکھی جاتی تھی اور یہی میرا رات دن کا شوق تھا، لیکن آج سب کچھ الٹ ہے۔ انا کے گھر میں جو زیور اور جواہرات دبائے تھے، بعد میں اس جگہ کو گفت روپ سے کھود کر دیکھا تو سب مال غائب تھا، پتہ نہیں کون لے گیا۔ پچھلے زمانے کی کوئی بھی چیز باقی نہیں رہی، صرف میں باقی ہوں اور وہ بھی بدلی ہوئی اور ہر بات میں مٹی ہوئی۔ ان خیالوں کا مجھ پر اتنا زیادہ اثر ہوا کہ مجھے غش آ گیا اور میں وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑی اور سویرے تک بے ہوش پڑی رہی۔ صبح ہوئی تو وہی میں تھی جس کو سب نگوڑی کہہ کر پکارتے تھے، اور وہی چولہا تھا جہاں میں روٹی پکاتی تھی، اور وہی گھر کے سب کام تھے جو مجھے رات دن ان لونڈیوں سے بڑھ کر محنت کے ساتھ کرنے پڑتے تھے، اور میں سوچتی تھی کہ خواب تھا، جو کچھ دیکھا جو سنا افسانہ تھا۔
ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں. اللہ حافظ.